अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं डेली जंग हेडलाइंस। पंजाब के बाद खैबर पख्तूनख्वा असम्बली भी तहलील हो गई। गवर्नर गुलाम अली ने वज़ीर आला महमूद खान की समरी पर दस्तखत कर दिए। एलामिये में कहा कि 1973 के आइन के आर्टिकल 112 की शिक 1 के तहत केपी असम्बली और सूबाई काबीना तहलील की जाती है। आर्टिकल ए 224 की शिक 4 के तहत मौजूदा वज़ीर आला निगरान वज़ीर आला की तकर्रुरी तक काम जारी रखेंगे। वज़ीर आला महमूद ने गुज़िश्ता रात केपी असम्बली तोड़ने की समरी गवर्नर को भिजवाई थी। गवर्नर को निगरान वज़ीर आला का तकर्रुर वज़ीर आला और ओपोजिशन लीडर की मुशावरत से 3 रोज में करना होगा। गवर्नर ऑफिस इस मुद्दत में बगैर किसी रस्मी तकर्रुरी के मुशावरत के लिए दस्तयाब होगा। रहनुमा तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी का कहना है कि हम आम इंतखाबात की तरफ जाना चाहते हैं। असम्बलियों की तहलील के बाद आइंदा चंद दिनों में मुल्क 60% इलेक्शन की तरफ चला जाएगा। वफाकी हुकूमत अपनी जिद से बाहर आए तो बाकी मुल्क भी इंतखाबात की तरफ बढ़े। 10 से 15 रोज में वफाकी हुकूमत से भी जान छूट जाएगी। कौन बनेगा निगरान वजीर आला पंजाब? परवेज इलाही और हमजा शहबाज के दरमियान निगरान वजीर आला की तकर्रुरी पर इत्तफाक न हो सका। गवर्नर बलीगुर रहमान ने बॉल स्पीकर के कोर्ट में डाल दी। हमजा शहबाज की जानिब से दिए गए नामों को नवाज शरीफ की भरपूर हिमायत हासिल। नून लीग के कायद ने कहा कि हमजा शहबाज ने निगरान वजीर आला के लिए जो नाम दिए वो बहुत अच्छे हैं। राना सनाउल्लाह कहते हैं निगरान वजीर आला के नाम पर वजीर आला और लीडर ऑफ अपोजिशन में इत्तफाक के आसार नहीं। निगरान वजीर आला का नाम चीफ इलेक्शन कमिश्नर फाइनल करेगा। स्पीकर ने तहरीक इंसाफ के 35 अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर कर लिए। इलेक्शन कमीशन ने डी नोटिफाई कर दिया। शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, असद उमर, असद कैसर, हमाद अजहर, अली जैदी, परवेज खटक और अली अमीन गंडापुर के इस्तीफे मंजूर। उमर अयूब, कासिम सूरी, शहरियार आफरीदी, शफकत महमूद, नूरुल हक कादरी, उमराज सईद, कमल शोजब और आलिया हमजा भी रुकन असम्बली नहीं रहे। चीफ वहब आमिर डोगर और इमरान के इत्तेहादी शेख रशीद का इस्तीफा भी मंजूर कर लिया गया। 35 इस्तीफों की मंजूरी के बाद असम्बली में तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद 70 रह गई। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पहले ही रुकन असम्बली नहीं तो शाखाना केस में नाअहल किया जा चुका है। अक्टूबर के ज़िमनी इंतखाब में इमरान ने 6 नशिस्तें जीती लेकिन उन पर अब तक नोटिफाई नहीं हो सके। शाह महमूद कुरैशी ने बाआवाज़े बुलंद कहा था कि इस्तीफे दे दिए। उनके कुछ लोग इस्तीफे नहीं देना चाहते, कुछ ने छुट्टियों की दरख्वास्त दी। उनके अरकान पार्लियामेंट लॉजेस में भी मुकीम है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू, कहा अब हुकूमत ने एक सियासी मूव की है तो किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। ये कह दें कि हमने इस्तीफे नहीं दिए या दस्तखत जाली हैं। हम 35 इस्तीफे मंजूर कर सकते हैं तो बाकी 70 भी कर सकते हैं। हम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हैं। हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। राना सनाउल्लाह ने कहा इमरान खान कौमी असम्बली में आए मगर ऐसे आए जो हमें वारे में हो, यानी बंदे दा पुत्र बनकर आए। पीटीआई की 35 खाली निशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन में पीडीएम हिस्सा नहीं लेगी। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का ऐलान। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर का रद्द-ए-अमल, कहा पीडीएम हिस्सा ले या नहीं 35 निशिस्तों पर इमरान खान इलेक्शन लड़ेंगे, कामयाबी भी मिलेगी। पीटीआई दोबारा मुंतखब होगी। बोले स्पीकर हमें रोकना चाहते हैं तो 35 से काम नहीं चलेगा, दीगर के इस्तीफे भी कबूल करने पड़ेंगे। अब जितने अराकीन के इस्तीफे कबूल नहीं हुए वो सब ऐवान में वापस जाएंगे। कराची का मेयर बनाने के लिए सियासी जमातों के दरमियान रस्सा कशी ने मामला उलझा दिया। हाफिज नईम ने पीपल्स पार्टी के खिलाफ तोपों का रुख कर दिया। नताइज में हेराफेरी का इल्जाम लगाते हुए मुल्क भर में धरनों की धमकी। जमात इस्लामी कराची के अमीर कहते हैं पीपल्स पार्टी कराची के अवाम का मैंडेट चुरा कर जश्न मना रही है। हमें हरा कर पीपल्स पार्टी को जितवाया गया। बोले हमारी 2 सीटें आ गईं, 7 बाकी हैं। कराची का मेयर जमात इस्लामी का ही होगा। पीटीआई की सूरत में हमारे पास एक बेहतर ऑप्शन मौजूद है। मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार। कोयटा, चमन और मज़ाफात में बारिश। कोयटा, चमन शाहरा, पाक अफगान और ईरान सरहद पर भी गरज चमक के साथ बारिश। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे कम दर्जा हरारत कल्लाम में -16 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। इस्तौर और स्कर्दू में -12। कराची में कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक जुमेरात के रोज भी बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और अब्र आलूद रहेगा, जबकि बलोचिस्तान में हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है।
روس سے سستا تیل اور LNG کی خریداری پر 3 روزہ مذاکرات اسلام آباد میں جاری۔ پاکستانی وفد کی قیادت وزیر اقتصادی امور ایاز صادق کریں گے۔ روسی وفد کی نمائندگی روسی وزیر توانائی کریں گے۔ اجلاس میں روس کے ساتھ باہمی تجارت اور سرمایہ کاری کے فروغ پر بھی بات ہوگی۔ عمران خان کی جانب سے خاتون جج زیبا چودھری کو دھمکانے کا کیس طلبی کے باوجود عمران خان عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ سینئر سول جج کی رخصت کے باعث سماعت 24 جنوری تک ملتوی۔ عدالت نے عمران خان کو آئندہ سماعت پر پیش ہونے کا نوٹس دوبارہ جاری کر دیا۔ سارا انعام کے ماتھے پر تقریباً 9 سینٹی میٹر زخم کا نشان تھا۔ سر پر تقریباً 12 سینٹی میٹر زخم موجود تھا۔ ماتھے، چہرے، بازو، ہاتھ، کمر اور کان کے پاس متعدد زخم تھے۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت میں سارا انعام کیس میں طبی ماہر ڈاکٹر بشرا نے بیان قلم بند کروا دیا۔ ڈاکٹر بشرا کے بیان کے مطابق سارا انعام کے سر پر متعدد فریکچر تھے۔ پھیپھڑوں یا پیٹ میں زہر یا منشیات کا مواد نہیں پایا گیا۔ طبی رپورٹ کے مطابق سارا انعام کی موت سر پر چوٹ لگنے سے ہوئی۔ مقتولہ کی موت اور پوسٹ مارٹم کے درمیان 12 سے 24 گھنٹے کا وقت تھا۔ بلوچستان کے علاقے اشاب میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی، 4 دہشت گرد ہلاک۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق خفیہ اطلاع پر کی گئی کارروائی میں اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ مارے گئے دہشت گرد سیکیورٹی فورسز اور شہریوں پر حملوں میں ملوث تھے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے بلوچستان کے پرامن ماحول کو خراب کرنے سے متعلق بیرونی دشمنوں کے مذموم عزائم سے آگاہ ہیں۔ آرمی چیف نے بلوچستان کے علاقے خزدار اور بسیمہ کا دورہ کیا۔ آرمی چیف نے بلوچستان کو غیر مستحکم کرنے کی غیر ملکی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے آپریشنل تیاری کو برقرار رکھنے پر زور دیا۔ آرمی چیف نے کہا کہ سماجی اقتصادی ترقی اور سازگار ماحول کے لیے فوج کی تعیناتی اور آپریشنز پر توجہ مرکوز کی جا رہی ہے۔ دنیا کی معمر ترین خاتون لوسیل رینڈن 118 سال کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ لوسیل رینڈن سسٹر آندرے کے نام سے جانی جاتی تھی۔ لوسیل رینڈن 11 فروری 1904 کو فرانس میں پیدا ہوئی تھی۔ جنگ عظیم دیکھی، کرونا وبا کا مقابلہ کیا، 108 برس کی عمر تک کام کاج میں خود کو مصروف رکھا۔ 1 ماہ قبل انٹرویو میں رینڈن نے کہا تھا کہ انہیں بڑھاپا اس لیے برا لگتا ہے کیونکہ وہ کام کاج کر نہیں پاتی۔ بچوں کو ڈانس سکھاتی تھی، اب دوسروں کی محتاج ہیں۔ رینڈن کے انتقال سے دنیا کی معمر ترین خاتون کا اعزاز ماریا برنائس موریرا کو مل گیا۔ 115 برس کی موریرا امریکہ میں پیدا ہوئی، اب اسپین میں مقیم ہیں۔ آسٹریلیا وومن ٹیم نے دوسرے ون ڈے میں پاکستان ٹیم کو 10 وکٹوں سے شکست دے دی۔ پاکستان وومنز ٹیم 43 اوورز میں 125 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی۔ آسٹریلیا نے 126 رنز کا ہدف 20ویں اوور میں بغیر نقصان کے حاصل کر لیا۔ 3 میچوں کی سیریز میں آسٹریلیا وومنز کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری مل گئی۔ اور فلم پٹھان پہلی بالی ووڈ فلم ہے جس کے چند مناظر کی عکس بندی سائبیریا کی بیکال جھیل پر ہوئی ہے۔ دیپیکا پاڈوکون اور جان ابراہم بھی پٹھان کا حصہ ہیں۔ ڈائریکٹر سدھارتھ آنند نے کہا کہ ہم نے اس بات کو یقینی بنایا کہ پٹھان ان تمام فلموں سے چند قدم آگے کی طرز پر بنائی جائے جو ہمارے شائقین تھیٹرز میں پہلے ہی دیکھ چکے ہیں۔ آپ دیکھ رہے تھے ڈیلی جنگ ہیڈ لائنز۔ مزید جاننے کے لیے سبسکرائب کیجیے ڈیلی جنگ یوٹیوب چینل اور لائک کیجیے ڈیلی جنگ فیس بک پیج۔